बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा लम्हा न्यूज़ चैनल। आज बात करनी है हमने कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ चंद महीनों में मुल्क की मकबूल तरीन लीडर में शुमार होने लगी है। किस तरह से अपनी खिदमत और अपनी सलाहियतों का लोहा मनाया उन्होंने, ये मैंने आज आपको बताना है। और दूसरी बड़ी खबर ये है कि नवाज शरीफ ने पार्लियामेंट के अंदर और बाहर इंतशार फैलाने वालों की निशानदेही की है। तीसरी खबर यह है कि मरियम नवाज ने एक और आज बड़े मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया है और लाहौरियों के लिए उन्हें बहुत बड़ी सहूलत फराहम की है ट्रांसपोर्ट की। ये सहूलत क्या है और किस किस को फ्री ये सहूलत मिलेगी, इस पर भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। तो नाज़रीन, आज से चंद माह कबल मरियम नवाज शरीफ, जो कि मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की साहबजादी हैं, उन्होंने वज़ीर आला पंजाब का हल्फ उठाया। हल्फ उठाने के फौरी बाद उन्होंने आवाम की फलाह व बहबूद, पंजाब के अंदर तरक्की और डेवलपमेंट के कई मंसूबों का आगाज़ किया। नवाज शरीफ की हदायत के ऐन मुताबिक उन्होंने खुद को मनवाया और मुस्लिम लीग नून का जो पिछले चंद सालों में जो खोया हुआ मुकाम था, ख़ुसूसन पंजाब के अंदर, वो उन्हें रिटर्न किया। इसके लिए उन्होंने दिन रात काम किया, एक टीम तश्कील दी और पंजाब असम्बली के अंदर जब वज़ीर आला का इंतखाब हो रहा था और जब वो इंतखाब जीत गई तो उन्होंने एक विक्ट्री स्पीच की और अपनी मुस्तकबिल की 100 दिन की जो हिकमत अमली है, जो तरक्की का प्रोग्राम है, वो भी दिया। और शुरू दिन से ही हल्फ उठाते ही उन्होंने पंजाब के अंदर ग्रीन और क्लीन 2 प्रोग्राम शुरू दिए और दोनों प्रोग्राम के तहत पंजाब को ग्रीन भी बनाना था और क्लीन भी बनाना था। दिन रात काम हुआ। इसके साथ ही उन्होंने नौजवानों पर फोकस किया, चूँकि इमरान खान का ये दावा था कि नौजवान मुल्क के वो इमरान खान के साथ हैं। और मरियम नवाज साहबा को नवाज शरीफ ने एक टास्क दिया। वो टास्क ये था कि मुस्लिम लीग नून का परसेप्शन डेवलप करना है और उसमें जो मैं देख रहा हूँ कि मरियम नवाज साहबा उसको डेवलप करने में और वो गोल अचीव करने में बड़ी हद तक कामयाब हो गई। कल मैंने परसों उनका नारोवाल में, कल यानी कि एक बड़ा जलसे, जब से वो वज़ीर आला बनी है, ये नारोवाल की तारीख का और पंजाब की तारीख का, जो मुस्लिम लीग नून की तारीख है, इसका सबसे बड़ा जलसा। इसके मेज़बान एहसन इकबाल थे और ख्वाजा वसीम भट्ट थे MPA। वहाँ अक्सरियत जो है वो नौजवानों की जो पंडाल के अंदर जो है नारे लगाती हुई नजर आई। तो उसके साथ उन्होंने बहुत सारे वादे भी किए, अरबों रुपए का प्रोजेक्ट भी दिया नारोवाल को। और इस तरह मरियम नवाज साहबा जहाँ भी जा रही हैं एक नई तारीख रकम कर रही हैं। अब जिस हवाले से मैंने आपके बहुत सारे प्रोग्राम, उनका किसान कार्ड देखा, हेल्थ कार्ड तो नहीं, और बच्चों की सर्जरी के प्रोग्राम देखे जो 3-4 अस्पतालों को दिए हैं, प्राइवेट में और पब्लिक सेक्टर में भी। और वो तेज़ी से आगे बढ़ती हुई लीडर बन रही हैं और उन्होंने मुल्क के और जो पंजाब के नौजवान हैं उन पर फोकस किया है और नौजवानों को वो अपनी तरफ माइल कर रही हैं, नून लीग की तरफ माइल कर रही हैं। इसका मकसद ये हुआ कि वो नौजवानों की फेवरेट लीडर के तौर पर सामने आ रही हैं। आज उन्होंने लाहौर में वैसे तो कई प्रोग्राम हैं, उन्होंने पिछले दिनों आर्मी चीफ के साथ उन्होंने जुलस्तान में भी जो ग्रीन पाकिस्तान प्रोग्राम है वो दिया और उसका इफ्तिताह किया। आज जो लाहौरियों के लिए उन्होंने सबसे बड़ी जो चीज़ दी है, इसके 2 फ़ायदे हैं। आज उन्होंने जो है आलूदगी फ्री ट्रांसपोर्ट इलेक्ट्रिक बसों का इफ्तिताह कर दिया। 27 के करीब बसें उन्होंने पहले स्क्वाड के तौर पर लाहौरियों को तोहफा दिया है, लाहौर के अवाम को तोहफा दिया। ये बसें जो हैं ये पेट्रोल फ्री होंगी, पेट्रोल से नहीं बल्कि इलेक्ट्रिक बसें होंगी और वो चलेंगी।
اور انہوں نے یہ بھی خوشخبری دی آج افتتاحی تقریب میں کہ 500 بسوں کا مزید جو قافلہ ہے، جو اسکواڈ ہے، وہ اسی سال اگست میں لنگر انداز ہوگا اور وہ پورے پنجاب میں تقسیم کی جائیں گی۔ اور اس کا فائدہ کیا ہوگا، اس پہ یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، لیکن میں نے پہلے بتانا ہے کہ انہوں نے آج جب افتتاح کیا تو وہاں پہ انہوں نے خطاب بھی کیا۔ انہوں نے جو بڑی عمر کے لوگ ہیں اور اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے سفر فری کر دیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، بڑے سالوں بعد ایسا ہوا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو وہ بوائز ہوں یا گرلز ہوں، انہوں نے ان کا مقام دیا ہے۔ یہ کنسیشن کارڈ جو ہے یہ ذوالفقار علی بھٹو نے متعارف کروایا تھا اور پھر یہ آہستہ آہستہ بند ہو گیا۔ آج پنجاب کی وزیر اعلیٰ نے اسٹوڈنٹس کے ان بسوں میں جو اسٹوڈنٹس سفر کریں گے وہ فری ہوں گے، ان کے پاس کارڈ ہونا چاہیے، اور جو بڑی عمر کے لوگ سفر کریں گے ان کے لیے بھی کرایہ فری ہوگا، ٹکٹ فری سفر کریں گے۔ اور پھر بسوں کے اندر انہوں نے وائی فائی کی سہولت دی ہے، پھر اگر آپ کا موبائل کی بیٹری بند ہو جاتی ہے تو چارجنگ کی سہولت دی ہے، اور ایئر کنڈیشن بسیں دی ہیں، اور 500 بسیں مزید آ رہی ہیں۔ آج انہوں نے لاہور کے نوجوانوں اور بڑوں اور عورتوں اور مردوں کے دل مو لیے ہیں۔ لاہور گرین رنگ کی یہ بس ہے، لاہور میں پھرتی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ بھی مریم نواز کا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے اپنے حکومت کے پہلے سال کے اندر ہی عملی طور پر پنجاب کی خدمت کا آغاز کر دیا۔ اور بڑے سالوں بعد کوئی ایسی وزیر اعلیٰ ملی ہیں مریم نواز کی شکل میں جو کہ جو ہیں وہ پنجاب کے باسیوں کے ان کی زندگی بدلنے کے لیے، ان کی زندگی کے حالات بدلنے کے لیے کام کر رہی ہیں، اور یہ لاہوریوں کے لیے بہت بڑا تحفہ ہے جو انہوں نے دے دیا ہے 27 بسوں کی صورت میں۔ گرین بسیں ہیں، بڑی خوبصورت بسیں ہیں، آپ ان میں سفر کریں، موج میلہ کریں اور اپنے منزل پہ پہنچیں۔ اس پہ لاہوریے جو ہیں وہ خوش ہیں، اور مسلم لیگ نون کا پرسیپشن ڈیولپ کرنے میں مریم نواز بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ اب دوسری خبر یہ ہے کہ آج رائیونٹ جاتی عمرہ میں نواز شریف سے جو نون لیگ کے صدر ہیں ان سے ملاقات کی ہے سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے، انہیں کارکردگی حوالے سے ہوا گیا، لیکن ان کی ملاقات کے دوران نواز شریف نے ایک بڑے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ ہمارے جو نون لیگ کے پارلیمنٹیرین ہیں انہیں پارلیمنٹ کے اندر جو باہر انتشار پھیلانے والے لوگ ہیں ان کو انہوں نے نام لیے بغیر، پی ٹی آئی کا نام لیے بغیر انہوں نے یہ کہا کہ ان کو بے نقاب کرنا چاہیے اور ان کا محاسبہ بھی کرنا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی، نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ اب کوئی مائی کا لال جو ہے وہ پاکستان کو ترقی سے جو منزل فکس کیا ہے، ایک طرف شہباز شریف اور دوسری طرف مریم نواز نے جو گولز فکس کیے ہیں ترقی کے، عوام کو محرومیت سے نجات دلانے کے، اس سے اب کوئی مائی کا لال نہیں روک سکتا۔ اور نواز شریف نے جو ہے وہ یہ کھل کر کہہ دیا ہے کہ اب کوئی نہیں انہیں روک سکتا۔ تو ناظرین، تیسری بڑی خبر جو میں نے پہلے بھی آپ کو دے چکا ہوں کہ الیکٹرک بس کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحب نے افتتاح کر دیا ہے، اور اسٹوڈنٹس اور بڑی عمر کے لوگوں کو انہوں نے فری جو ہے وہ ٹکٹ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو یہ بہت بڑی خدمت ہے مریم نواز کی، جو اگر وہ اسی ترقی سے، اسی رفتار سے چلتی رہی تو وہ دن دور نہیں جب وہ پنجاب سے نکل کر مرکز میں پہنچیں گی اور وزیر اعظم پاکستان ہوں گی۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین۔ جاوید اقبال کو دیں اجازت، صلاح کے بعد۔